बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम मोमिनीन इकराम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। एक कहावत है, मशहूर कहावत है कि जब आपका दुश्मन जंग में औरतों पर हमला करना शुरू कर दे, ख़वातीन को मारना शुरू कर दे, तो उसकी बेबसी का ये आलम है। उसकी बेबसी तो बहुत बढ़ चुकी है, साथ ही साथ वो बेगैरत भी हो चुका है, यानी उसकी गैरत ख़त्म हो चुकी है। इंतहाई अफसोस के साथ ये बात करना पड़ रही है कि खुद को मुसलमान कहते हैं ये लोग, कि नबी रहमत ने जो जंगी असूल मुरतब फरमाए, बिला तफरीक मसलक ये बात कर रहा हूँ, हर मसलक इस बात को तस्लीम करता है कि हुजूर ने सख्ती से मना किया था जंग में औरतों, बच्चों और बुजुर्गों को मारने से। यानी अरब में ज़माने जाहिलियत में जाहिलों का ये रिवाज था, वो ये अमल करते थे कि औरतों को भी मार देते थे जब उनकी लड़ाई होती थी। तो लेकिन हुजूर ने सख्ती से मना फरमाया, क्योंकि ये अबू जहलों की सुन्नत थी। और आज हमें ये देखकर अफसोस भी होता है और हैरत भी होती है कि ये जिनके दिलों में बुग़्ज़ अहले बैत है, जो नास भी हैं, जो शिया ने हैदर करार को निशाना बनाते हैं, ये अबू जहलों के मानने वाले हैं। उनकी सीरत पर ये अमल करते नजर आते हैं हमें। कि इंतहाई अफसोसनाक सानहा हुआ, इंतहाई दिलखराश वाक़या हुआ पारा चनार में। जैसा कि आप जानते हैं, वहां पर एक अरसे से ये सिलसिला, ये जुल्म बर्बरियत जारी है। वहां पर शिया ने हैदर करार को टारगेट किया जाता है, गाड़ियों को रोक रोक कर मारा जाता है। और उस पर हमने कई प्रोग्राम्स किए कि जब से इस साल का आगाज हुआ, 1 जनवरी से लेकर 8 जनवरी तक 15 से ज़ायद मोमिनीन शहीद हो चुके हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज तो इंतहा हो गई, जितनी मजम्मत की जाए कम है, अल्फाज खत्म हो गए हैं। कि एक मुसाफिर गाड़ी जो कि पारा चनार से पेशावर जा रही थी, उस पर हमला किया गया। उसमें 8 मोमिनीन शहीद हुए, जिनमें एक बहन जिनका नाम डॉक्टर रुकैया नजफ था, उनको भी शहीद कर दिया गया। और इससे बड़ा जुल्म सुनिए, उनके साथ उनके वालिद थे, उनके सामने उन्हें शहीद किया गया। उनके वालिद भी जख्मी रहे और उनके वालिद इस वक्त अस्पताल में शदीद जख्मी हैं। यानी इससे बढ़कर और क्या जुल्म होगा। इंसानियत शर्मा जाए। ये उम्मत कैसी है कि कभी बेटी के सामने बाप को कत्ल कर दिया जाता है, कभी बाप के सामने बेटी को कत्ल कर दिया जाता है। और ये खातून डॉक्टर रुकैया नजफ के जिनको शहीद किया गया, ये तालीमी सरगर्मियों में इंतहाई काबिल थी और उस इलाके में इन्होंने तालीम हासिल की जहां खवातीन की तालीम का तस्वुर ही नहीं है, कोई सोच भी नहीं सकता। वहां पर उन्होंने इतनी काबिलियत दिखाई और मेडिकल के शोबे से वाबस्ता हुई, जो कि मुस्तकबिल थी पाकिस्तान का, उनको इस अंदाज से शहीद किया गया। यानी ये जो शर पसंद नासिर हैं, दुश्मनाने अहले बैत हैं, अहले बैत का बोझ है जिनके दिलों में, ये हैवानियत के भी किस दर्जे पर आ गए हैं कि इन्हें औरत और मर्द की तमीज नहीं रही। जंग में अंधे हो चुके हैं, बावले हो चुके हैं ये लोग। और अफसोस का मुकाम ये है कि इस सानहे से एक रोज पहले इस्लामाबाद में जलसा होता है एक कलदम जमात की तरफ से, और वहां पर वीडियोस मौजूद हैं, क्लिप्स मौजूद हैं कि वहां पर मौलवी कहता है कि पारा चनार वालों, तुम्हारा इलाज हम करेंगे। उनका इलाज तो हम वहां करेंगे इंशाअल्लाह। पारा चनार अगर बेगैरत हो, स्तासु इलाज बमंगल तक हो इंशाअल्लाह। हम तुम्हें बताएंगे कि कैसे बदला लिया जाता है। तुमसे बदला हम जरूर लेंगे, हमें बदला लेना आता है। उसके इस बयान के 24 घंटे के अंदर ये वाला सानहा हो जाता है कि जब गुज़िश्ता बरस मई में तुरी मंगल में शिया असातिज़ा को शहीद किया गया, वहां पर भी ऐसे हुआ कि जब वो सारा सानहा हुआ तो उसके बाद एक मौलवी ने सोशल मीडिया पर अपना बयान जारी किया कि ये बहुत बड़ा अजीम कारनामा हमने किया है, और वो जश्न मना रहा था। और अब ये सानहा हो गया। ये सारी चीजें मंजरेआम पर हैं, ये सारी चीजें सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। अब हैरत होती है हमें देखकर, अफसोस होता है कि रियासत के अंदर कुछ तकफीरियों ने, कुछ शर पसंदों ने अपनी रियासत बना ली है, और जो कि असल रियासत के कानून को वो लोग चैलेंज कर रहे हैं, वो लोग सरेआम इस तरह की गुंडागर्दी कर रहे हैं, दहशत गर्दी कर रहे हैं। ये कोई छोटी बात तो नहीं है कि एक मौलवी एक दिन पहले धमकी देता है और 24 घंटे के बाद इतना बड़ा सानहा हो जाता है। एक आम बात है, आम मुआशरे की बात कर रहा हूँ कि अगर कहीं पे कोई कत्ल हो जाए तो जो मकतूल होता है, पुलिस उसकी इन्वेस्टिगेशन में जाती है, देखती है मकतूल की किसी के साथ कोई दुश्मनी तो नहीं, किसी ने कोई धमकी तो नहीं दी। और अगर कोई ऐसा वाकया हो कि किसी के साथ कोई लड़ाई हो, किसी ने कोई धमकी दी हो, तो सबसे पहले उस शख्स को गिरफ्तार किया जाता है जिसने धमकी दी होती है। लेकिन यहाँ पर मीडिया के सामने हजारों लोगों की मौजूदगी में अलल ऐलान ऐसी तकारीर की गई, उसके बाद सानहा होता है, लेकिन अभी तक
اس حوالے سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی. جب تک ایسے شر پسند لوگوں کو قانونی طور پر گرفت میں نہیں لایا جائے گا یہ حالات بہتر نہیں ہو سکتے. ان کے خلاف کارروائی بہت ضروری ہے. اور اس سانحے میں ڈاکٹر رقیہ نجف جو شہید ہوئی ہیں، اتنی قابل، قوم کی لائق بیٹی، اور اس معاملے پر میڈیا کی آپ منافقت دیکھیے، ہمارے خبر رسانداروں کی آپ منافقت ذرا دیکھیے. کسی نے اس خبر کو نشر ہی نہیں کیا، کسی ٹی وی چینل نے، کسی نیوز ایجنسی نے، کسی نے اس خبر کو نشر نہیں کیا کہ قوم کی ایک اتنی قابل بیٹی جو قوم کا مستقبل تھی ان کو اس طرح سے شہید کر دیا. اور کسی نے خبر نہیں چلائی. سوشل میڈیا پر ہی مومنین بس شیئر کر رہے ہیں اور پیجز پر لگایا جا رہا ہے. افسوس کے ساتھ یہ مثال دینا پڑتی ہے کہ میڈیا کا معیار یہ ہے کہ بھانڈ اور میراثیوں کو تو ان کی خبریں لگاتے ہیں کہ وہ ایک مسخرہ ہے جس کا نام پارلیمنٹ چاہت فتح علی خان، اس کے کسی فنکشن میں لڑائی ہو گئی تو پاکستان کے ایک مین سٹریم میڈیا چینل نے ہیڈ لائن بنا دی، اس کی خبر اپنے چینل پر چلا دی. لیکن انتہائی افسوس کے ایک قابل، لائق ڈاکٹر خاتون کے جن کو سر عام شہید کیا گیا ان کی کسی نے خبر نہیں چلائی. صرف قصور یہ تھا کہ ان کا تعلق شیعہ مسلک سے تھا. یہی بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے. یہ بات بھی یاد رکھیے کہ جو قوم بھانڈ اور مراسیوں کو پروموٹ کرتی ہے، ان کو اہمیت دیتی ہے، ان کے مقدر میں رسوائی اور ذلت کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا. آپ پھر یہ توقع نہیں کر سکتے کہ یہاں پر کوئی سائنسدان بنے گا، یہاں پر کوئی قابل ڈاکٹر بنے گا. یہاں پر ایسے ہی پھر فضولیات ہی سوشل میڈیا پر آپ کو نظر آئیں گی، کیونکہ ایک تو یہاں پر قابلیت کی اہمیت نہیں ہے، دوسرا یہاں پر مسلکی تعصب پایا جاتا ہے. حملہ شیعہ نے حیدر کرار پر حملہ نہیں ہے، بلکہ یہ پاکستان کے مستقبل پر حملہ ہے. شہادت سے یہ قوم نہ کبھی ڈری تھی، نہ کبھی ڈرے گی، ساری دنیا اس بات کی گواہ ہے. لیکن یہ کچھ شرپسند تکفیری ٹولے ملک کو غلط سمت کی طرف لے کر جانا چاہ رہے ہیں. ان کا مقصد یہ ہے کہ ملک میں فرقہ وارانہ فساد کو ہوا دیے رکھیں اور یہ فسادات جاری رہیں. حکومت کو یہاں پر اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا. اس کے بغیر یہ معاملات درست نہیں ہو سکتے، اس کے بغیر یہ معاملات ٹھیک نہیں ہو سکتے. اس وقت ملک پاکستان کے حالات انتہائی سنگین ہیں اور ان حالات کی سنگینی کا اندازہ لگانا ہوگا حکومت کو، ریاست کو، اور ان تکفیری ٹولوں کے خلاف کہ جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں ان کے خلاف فوری طور پر قانونی کارروائی کرنا ہوگی. تب ہی یہ ملک بہتری کی طرف جا سکے گا، کیونکہ ہمارا وطن عزیز پاکستان، ہمارا یہ پیارا ملک اس چیز کا متحمل نہیں ہے کہ یہاں پر قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا جائے. یہاں پر جو کام ریاست کے ہیں وہ کچھ اشار پسند تکفیری ٹولے خود کرنا شروع کر دیں. یہ اس بات کا ملک یہ متحمل نہیں ہو سکتا. یہ اس طرح سے ایک دن پہلے دھمکی دی جائے اور اس کے بعد اتنا بڑا افسوسناک سانحہ ہو جائے. ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی بہت ضروری ہے اور وقت کی اہم ضرورت ہے. ایک مرتبہ پھر ہم اس انتہائی افسوسناک اور دل خراش واقعے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. مذمت لفظ چھوٹا ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں کیسے بیان کروں. سانحے کو دیکھ کر تو انسانیت بھی شرما گئی ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہے. آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟